घरों में कुत्ते बड़े रखे हुए हैं हर किसी ने ना। तो अक्सर इंसानों को भी नसीब नहीं होते जितने नरम उनके हैं। ये जो कपड़े आपको नज़र आ रहे हैं ये किसी इंसान के बच्चे के नहीं हो। ये चूहे नहीं है, ये हाय मैं मर गई। ये हो के देखती रहेगी। मैं क्या वाह भी इसकी भी अच्छी जॉब है भाई। शाम खाली हो गया, बिग्गे भी डालो इनको। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। आज हम जा रहे हैं जी ये पेट स्मार्ट में। इसकी रीज़न मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। अब मैं आपको चीज़ कहता हूँ। अच्छा चलो वो अपनी ना जिप लगाओ। एक्चुअली मेरे हस्बैंड को ना जानवर पालने का बड़े ही शौक़ है। तो घर में भी उन्होंने उधर पाकिस्तान में अपने घर में रखा हुआ था एक तोता। और इधर भी कह रहे थे एक तोता लेना है, इसलिए हम स्टोर पे आए हैं। अच्छा मैं तो इस हक़ में बिल्कुल भी नहीं। एक तो बेचारों को कैद में रखो, ठीक है, फिर वो इतना ज़्यादा गंद खलारा डालते थे उधर भी। बस उसको तब तो मेरे पास मेड थी, वो सफाई सुथराई का बड़ा ख्याल रखती थी। यहाँ पे कहाँ मैं इसको संभालती फिरूंगी। वैसे मैं तो चाहती हूँ कि ना ही मिले, अल्लाह करे। अच्छा यहाँ पे ना लोग अपने घरों में लाजमी, इधर तो अपने घरों में कुत्ते बड़े रखे हुए हैं हर किसी ने ना। कुत्ता सिस्टम बहुत है। तकरीबन हर ही घर में आपको दो दो तीन तीन जो है ना वो डॉग यहाँ पे जो है ना नज़र आएंगे, लोगों ने रखे हुए हैं। और इवन मैं अभी बाहर वॉक के लिए जाती हूँ तो वहाँ पे एक मेरी फ्रेंड बनी है, वो श्रीलंकन है। अब वो अपनी श्रीलंका जा रही है विज़िट करने, ठीक है। पीछे उसके 3 बच्चे हैं और 3 ही उसने कुत्ते पाले हुए हैं। अब उसका हस्बैंड इतना कि बेचारा परेशान है कि मैं 3 कुत्तों को संभालूंगा या 3 बच्चों को संभालूंगा। मेरा तो ख्याल है जिस तरह उसका बच्चा आता रहा उस तरह उसने एक एक कुत्ता लेती रही है। तो जनाब कुत्तों की भी बड़ी मौजें हैं। बड़े की उनको ऐसे रखा होता है अपने साथी बिस्तरों में, सलाते हैं उनको, ऐसे साथ बैठाते हैं, इतनी की कसम से गिन आती है तौबा तौबा। तो खैर अब सॉरी अगर किसी ने रखा हुआ है और मेरी कोई वीडियो देख रहा है, सो सॉरी। बस हर किसी का अपना अपना एक सोच होती है हर किसी को। मेरी अगर बात किसी को बुरी लगी हो, मैं पहले एडवांस में सॉरी कर लेती हूँ। आज वो आगे होंगे। क्या उसके बाद ये मेरा ख्याल बिल्लियों का था सामान समून, यहाँ पे उनका रेस्ट प्रोग्राम था। ये घर में अक्सर लोगों ने रखा होता है। ये देखिए स्टोर कितना बड़ा है। और इतने तो ऐसे लग रहा था जैसे हम किसी वॉलमार्ट टाइप ना बड़े ग्रॉसरी स्टोर में आ गए हैं, इतना ज़्यादा सामान था। और ऐसे सच में ऐसा फील हो रहा था ये ग्रॉसरी ये ना ग्रॉसरी स्टोर ही है, लेकिन ये पेट का ग्रॉसरी स्टोर है। ये खाने पीने का, इनके जितने भी लवाजमात हैं इनके जानवरों के, ये उनका सारा स्टोर है। इतने नरम बिस्तर तो अक्सर इंसानों को भी नसीब नहीं होते जितने नरम उनके हैं। ये हकीकत बात है कि इतने नरम बिस्तर कभी कभी इंसानों को भी नसीब नहीं होते जितने नरम और सॉफ्ट इनके जो है ना बैठने का इनके साजो सामान थे ये वाले। तो इनके आराम का सामान चेक करें। ये देखिए इतना पुरसकून, इतना नरम सॉफ्ट, कितने ज़बरदस्त हैं ये। ये देखें जी, ये जो कपड़े आपको नज़र आ रहे हैं ये किसी इंसान के बच्चे के नहीं हो। ये जानवरों के कपड़े हैं, ठीक है ना। ये देखें उनके कपड़े, ये कैब वगैरह है उनकी, इस तरह देखें आप ज़रा। ऐसे तो कपड़े अक्सर इंसानों को भी नसीब नहीं होते। बहुत बेशतर इंसान है जिनको कपड़े इस तरह के नसीब ही नहीं होते। और ये जानवरों के कपड़े आप चेक करें। ये फ्रीज़ किया हुआ है इनका ना फूड वगैरह, ये फ्रीजर्स में पड़ा हुआ है। ये भी कपड़े इतना बड़ा है ये।
یہ دیکھیں جی لو ارسان ان کی پرائز کدھر لکھی ہوئی ہے؟ ارسان پرائز کدھر ہے؟ یہ دیکھیں جی. اوکے بیٹا یہ کیا چوہے نہیں ہے؟ یہ ہائے میں مر گئی. ہسبینڈ کو دراصل یہ دیکھنا تھا، یہ پیرٹ چاہیے. پاکستان میں بھی انہوں نے رکھے ہوئے تھے، تو پہلے اپنے پیرنٹس کے گھر میں رکھے ہوئے تھے اور اس کے بعد ایک بڑا سا طوطا. پرانی ویڈیوز میں آپ نے دیکھا ہوگا. کتنے سارے مٹو کوئی بات نہیں بیٹا، مٹھو کہہ لو. یہ سارا ساز و سامان، اتنا بڑا سٹور انہی لوازمات کے اوپر ہے. یہ دیکھیں ہاؤس ہیں، یہ نا ہاؤس بنے ہوئے ہیں. لو یہ بھی چوہوں کا سامان ہی ہے. بتاؤ یار، دیکھیں چوہوں کا ہی ہے سارا. یہ ان کے بستر دیکھیں چوہوں کے لیے. یہ دیکھیں جی نرم نازک. پاکستان میں مار مار کے پھینکتے ہیں لوگ کہ جان چھوٹے ہماری، تو ادھر اس طرح سے رکھتے ہیں یہ لوگ، پالتے ہیں. یہ پنجرے وغیرہ ہیں پیرٹ کے لیے نا، پنجرے وغیرہ اس طرح سے. یہ دیکھیں یہ پنجرے ہیں پیرٹس کے لیے. خدایا میں تو یہ دیکھ کے نا سانپ اندر سے وہی دیکھ کے بھی پریشان ہو رہی تھی کہ ہیں سانپ بھی لوگ آ کے خریدتے ہیں یہاں پہ، اس کو بھی پالتے ہیں. تو ابھی میں اسی کشمکش میں تھی، میں نے دیکھا ہی نہیں ہے یہ ساتھ کھڑی ہو کے اس کے اندر جو فل کر رہی تھی، کوئی سیل ہو گئے ہوں گے ان کے سانپ، تو اس کو فل کر رہی تھی. تو میں ادھر کھڑی ہوئی آرام سے ادھر ہی بھی مطلب گہری سوچوں میں پڑی ہوئی ہوں. جب میں نے نوٹس کیا کہ یہ تو جناب یہ بی بی تو اندر سانپ ڈال رہی ہے، تو میں تو ادھر ہکی بکی ہو کے دیکھتی رہ گئی. میں کہا واہ بھی اس کی بھی اچھی جاب ہے بھائی. سانپ خالی ہو گئے، بگے بھی ڈالو ان کو. دیکھیں جی اب گیس اسٹیشن کے بعد، اس کے بعد ٹائر میں ہوا بننے کے بعد، اب جو لیڈیز میں نے دیکھی ہیں وہ اس طرح کے پیٹ، جو اس طرح کے خطرناک جانور ہے اس طرح کی بھی جاب کر رہی ہیں. سانپ وغیرہ ان کو فیڈنگ وغیرہ، جو بھی کھانا شانا ان کا ڈالنا، اگر سانپ بک گئے ہیں تو نئے سانپ لا کے اس میں ڈالنا، یہ بھی جاب ہے جی. یہ بھی فیمیل کر رہی ہیں. کیا عجیب بات ہے یار. رکھ لو کچھ بھی نہیں کرے گا. یہ دیکھو نہیں بابا، اوہ مائی گاڈ، اور بھی ہو گیا. اللہ یہ دیکھو ذرا بھائی، ادھر بھی کچھ ہوگا، ادھر نظر نہیں آ رہا. یہ دیکھو چل اس کو اٹھا کے دکھانا واسطے ہاتھی کو. اچھا بچوں نے تو ایکسائٹیڈ ہونا تھا کہ وہ فرسٹ ٹائم چیزیں دیکھ رہے تھے، لیکن میں بھی بڑا ہوئی ہوئی تھی. میں بھی یقین کریں میرے تو ذہن و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ ساری چیزیں اس طرح کی جو ہے نا وہ میں دیکھنے کو ملے گی مجھے بھی. تو آپ نے دیکھا ہوگا بچوں کی کم اور میری زیادہ آوازیں آ رہی ہیں. ہاں یہ کچھ پکڑنا نا، دیکھو کتنی پیاری ہے. اوہ مائی گاڈ، یہ دیکھیں یہ سب پیٹ کے لیے جناب. دیکھیں آسمان کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. وہ کہ کلرز جو ہے نا وہ ویسے لائٹس نہیں ہیں. بادل دیکھیں اور یہ کتنا پیارا سا سامنے ویو ہے. ایسے لگ رہا ہے، دیکھیں ذرا کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. بس اس پیارے سے نظارے کے بعد آپ سے لیتے ہیں اجازت. آپ نے اپنا رکھنا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.